हेलो लिसनर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो चलिए चलते हैं पीरे कामिल के सीन नंबर 10 पर। वो दोनों एक बार फिर खामोश थे। असजद को उलझन होने लगी। इमामा इतनी कम गो नहीं थी जितनी वो इसके सामने हो जाती थी। पिछले आधे घंटे से इसने गिनती के लफ्ज़ बोले थे। वो इसे बचपन से जानता था। वो बहुत खुशमिजाज थी। इन दोनों की निस्बत ठहराए जाने के बाद भी इब्तदाई साल में इसमें कोई तब्दीली नहीं आई। असजद को इस बात से खुशी महसूस होती थी। वो बला की हाजिर जवाब थी, मगर पिछले कुछ सालों से वो यकदम बदल गई थी और मेडिकल कॉलेज में जाकर तो ये तब्दीली और भी ज़्यादा महसूस होने लगी थी। असजद को बाज़ दफ़ा यूँ महसूस होता जैसे इससे बात करते हुए वो हद दर्जा मोहतात रहती है। कभी वो उलझी हुई सी महसूस होती है और कभी इसे इसके लहजे में अजीब सी सर्द महरी महसूस होती। इसे लगता वो जल्द अज जल्द इसे छुटकारा पाकर इसके पास से उठकर चली जाना चाहती है। इस वक्त भी वो ऐसा ही महसूस कर रहा था। मैं कई बार सोचता हूँ कि मैं खामखा ही तुम्हारे लिए यहाँ आने का तदर्रुद करता हूँ। तुम्हें तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि मैं आऊँ या ना आऊँ। असजद ने एक गहरी सांस लेकर कहा। वो इसके बिलमुकाबिल लॉन चेयर पर बैठी दूर बाउंड्री वॉल पर चढ़ी हुई बेल को गौर से देख रही थी। असजद की शिकायत पर इसने गर्दन हिलाए बगैर अपनी नज़रें बेल से हटाकर असजद पर मस्कूर कर ली। असजद ने सवालिया नज़रों से इसे देखा, मगर वो खामोश रही। तो इसने लफ्ज़ों में कुछ रद्दोबदल के साथ अपना सवाल दोहराया। तुम्हें मेरे ना आने से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा इमामा? क्यों, ठीक कह रहा हूँ मैं? अब इसमें क्या कह सकती हूँ? तुम कम अज़ कम इनकार तो कर सकती हो, मेरी बात को झुठला तो सकती हो कि ऐसी बात नहीं है, मैं गलत सोच रहा हूँ। और ऐसी बात नहीं है, आप गलत सोच रहे हैं, इमामा ने इसकी बात काट कर कहा। इसका लहजा अब भी इतना ही ठंडा और चेहरा इतना ही बेतासुर था जितना पहले था। असजद एक ठंडी सांस लेकर रह गया। हाँ, मेरी दुआ और ख्वाहिश तो यही है कि ऐसा ना हो, और मैं वाकई गलत सोच रहा हूँ, मगर तुमसे बात करते हुए मैं हर बार ऐसा ही महसूस करता हूँ। किस बात से आप ऐसा महसूस करते हैं? इस बार पहली बार असजद को इसकी आवाज़ में कुछ नाराज़गी झलकती हुई महसूस हुई। बहुत सी बातों से। तुम मेरी किसी बात का ढंग से जवाब नहीं देती, हालांकि मैं आपकी हर बात का ढंग से जवाब देने की भरपूर कोशिश करती हूँ। लेकिन अब अगर आपको मेरे जवाब पसंद ना आए तो मैं क्या कर सकती हूँ? असजद को इस बार बात करते हुए वो कुछ मज़ीद खफा महसूस हुई। मैंने ये कब कहा है कि तुम्हारे जवाब पसंद नहीं आए? मैं तो सिर्फ़ ये कह रहा था कि मेरी हर बात का जवाब मैं तुम्हारे पास हाँ और नहीं के अलावा कुछ नहीं होता। बाज़ दफ़ा तो मुझे लगता है कि मैं अपने आप से बातें कर रहा हूँ। अगर आप मुझसे ये पूछेंगे कि तुम ठीक हो, तो मैं इसका जवाब यही दूँगी ना कि हाँ या नहीं। मैं यही दूँगी। हाँ और नहीं के अलावा इसका जवाब किसी तकरीर से दिया जा सकता है तो आप मुझे वो भी बता दें, मैं वो भी कर दूँगी। वो बिल्कुल संजीदा थी। हाँ और नहीं के साथ भी तो कुछ कहा जा सकता है, और कुछ नहीं। तुम जवाबन मेरा हाल ही पूछ सकती हो। मैं आपका क्या हाल पूछूं? ज़ाहिर है अगर आप मेरे घर आए हैं, मेरे सामने बैठे मुझसे बातें कर रहे हैं, तो इसका वाज़िह मतलब तो यही है कि आप ठीक हैं, वरना आप इस वक्त अपने घर अपने बिस्तर पर पड़े होते। ये फ़ॉर्मेलिटी होती है इमामा, और आप जानते हैं कि मैं फ़ॉर्मेलिटीज़ पर यकीन नहीं रखती। आप भी मुझसे मेरा हाल ना पूछा करें, मैं बिल्कुल नहीं करूँगी। असजद जैसे लाजवाब हो गया। ठीक है, फ़ॉर्मेलिटीज़ को छोड़ो, बंदा कोई और बात कर लेता है, कुछ डिस्कस कर लेता है, अपनी मसरूफ़ियात के बारे में ही कुछ बता देता है। असजद, मैं आपसे क्या डिस्कस करूं? आप बिज़नेस करते हैं, मैं मेडिकल की स्टूडेंट हूं। आपसे मैं क्या पूछूं? स्टॉक मार्केट की पोजीशन, ब्रांड्स, ट्रेंड, या फिर इंडेक्स में कितने पॉइंट्स का इजाफा हुआ है, या अगली कंसाइनमेंट कहाँ भेज रहे हैं? इस बार गवर्नमेंट ने आपको कितनी रिबेट दी? इसका लहजा अब भी इतना ही सर्द था। या आपसे मैं एनाटॉमी डिस्कस करूं? कौन से अवामिल इंसान के जिगर को मुतासिर करते हैं? बाईपास सर्जरी में इस साल कौन सी नई टेक्निक इस्तेमाल की गई है? दिल की धड़कन बहाल करने के लिए कितने से कितने वोल्ट का इलेक्ट्रिक शॉक दिया जा सकता है? तो हम दोनों की मसरूफियात तो ये हैं। अब
کے بارے میں ڈسکشن سے آپ اور میں محبت اور بے تکلفی کی کون سی منزل طے کریں گے، وہ میری سمجھ سے باہر ہے۔ اسجد کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ اب وہ اس لمحے کو کوس رہا تھا کہ جب اس نے امامہ سے شکایت کی تھی۔ اور بھی تو مصروفیات ہوتی ہیں انسان کی، اسجد نے قدرے کمزور لہجے سے کہا۔ نہیں، پڑھائی کے علاوہ میری تو کوئی اور مصروفیات نہیں ہیں، امامہ نے سر ہلاتے ہوئے کہا۔ پہلے بھی تو ہم دونوں آپس میں بہت سی باتیں کرتے تھے، امامہ نے اس کی بات کاٹ دی۔ پہلے کی بات چھوڑیں، اب میں وقت ضائع کرنا افورڈ نہیں کر سکتی۔ حیرت مجھے آپ پر ہو رہی ہے، آپ بزنس مین ہو کر اتنی میچور اور ایموشنل سوچ رکھتے ہیں، آپ کو تو خود پریکٹیکل ہونا چاہیے۔ اسجد کچھ بول نہ سکا۔ ہم دونوں کے درمیان جو رشتہ ہے وہ ہم دونوں جانتے ہیں۔ آپ اگر میڈیکل اپروچ کو بے الطافی، بے نیازی، ناراضی سمجھیں تو میں کیا کر سکتا ہوں؟ میں آپ کے ساتھ یہاں بیٹھی ہوں تو اس کا مطلب یہی ہے کہ میں اس رشتے کو اہمیت دیتی ہوں، ورنہ کوئی اجنبی تو اس طرح میرے ساتھ یہاں بیٹھ کر چائے نہیں پی سکتا نا۔ وہ ایک لمحے کے لیے رکی۔ اور جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ آپ کے آنے یا نہ آنے سے مجھے فرق نہیں پڑے گا، حقیقت یہ ہے کہ ہم دونوں ہی بہت مصروف رہتے ہیں، ہم ماڈرن ایج کی پیداوار ہیں، نہ میں کوئی ہیرو ہوں نہ آپ کوئی ہیروئن ہیں کہ میں آپ کے لیے گھی کی چوری لے جا کر گھنٹوں آپ کی بانسری سنتی رہوں، نہ ہی آپ رانجھے کے قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں کہ میرے لیے گھنٹوں یہ فریضہ سر انجام دیں۔ سچ یہی ہے کہ فرق واقعی نہیں پڑتا کہ ہم دونوں ملیں یا نہ ملیں، باتیں کریں یا نہ کریں، ہمارا رشتہ وہی رہے گا جو اب ہے۔ یا آپ کو لگتا ہے کہ اس میں کوئی تبدیلی آ سکتی ہے؟ اگر اسجد کے ماتھے پر پسینہ نہیں آیا تھا تو اس کی واحد وجہ دسمبر کا مہینہ تھا۔ ان دونوں کی عمر میں 8 سال کا فرق تھا، مگر اس وقت پہلی بار اسجد کو یہ فرق 18 سال کا محسوس ہوا تھا۔ وہ اسے اپنے سے 18 سال بڑی لگی تھی۔ 2 ہفتے پہلے وہ 19 سال کی ہوئی تھی، مگر اس وقت اسجد کو لگ رہا تھا جیسے وہ ٹین ایج سے سیدھی اڈھیر عمر میں چلی گئی ہے اور خود کو وہ ایک بار پھر پری ٹین میں آ گیا ہے۔ وہ اس کے بالمقابل ٹانگ پر ٹانگ رکھے اسجد کے چہرے پر نظریں جمائے اسی بے تاثر انداز میں اس کے جواب کی منتظر تھی۔ اسجد نے کرسی کے ہتھے پر ٹکے اس کے ہاتھ میں منگنی کی انگوٹھی کو دیکھا اور کھنکھار کر اپنے گلے کو صاف کرنے کی کوشش کی۔ تم بالکل ٹھیک کہہ رہی ہو، میں صرف اس لیے ڈسکشن کی بات کر رہا تھا کہ ہمارے درمیان انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو سکے۔ اسجد، میں آپ کو بہت اچھی طرح سمجھتی اور جانتی ہوں، اور یہ جان کر مجھے افسوس ہوا کہ آپ سمجھتے ہیں کہ ہمارے درمیان ابھی بھی کسی انڈرسٹینڈنگ کو ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے۔ میرا خیال ہے کہ ہم دونوں کے درمیان اچھی خاصی انڈرسٹینڈنگ ہے۔ وہ اسجد کا دن نہیں تھا، اسجد نے اعتراف کر لیا۔ اور اگر آپ کا خیال یہ ہے کہ اناٹمی اور بزنس کو ڈسکس کر کے ہم کوئی انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کر لیں گے تو ٹھیک ہے، آئندہ ہم یہی ڈسکس کر لیا کریں گے۔ امامہ کے لہجے میں لاپرواہی کا عنصر واضح تھا۔ تم کو میری بات بری لگی ہے؟ بالکل بھی نہیں، میں کیوں برا مانوں گی؟ اس کے لہجے میں موجود حیرت کے عنصر نے اسجد کو مزید شرمندہ کیا۔ شاید میں نے غلط بات کی ہے، شاید نہیں، یقیناً۔ اس نے 3 لفظوں پر باری باری تم جانتی ہو میرے نزدیک یہ رشتہ کتنی اہمیت کا حامل ہے، میرے بہت سے خواب ہیں اس رشتے کے حوالے سے، تمہارے حوالے سے، اسجد نے ایک گہرا سانس لے کر کہا۔ امامہ بے تاثر چہرے کے ساتھ اسی بیل کو دیکھ رہی تھی۔ شاید اس لیے یہ ضرورت سے زیادہ حساس ہو جاتا ہے۔ مجھے اس رشتے کے حوالے سے کوئی خوف نہیں ہے، میں جانتا ہوں یہ رشتہ ہم دونوں کی مرضی سے ہوا ہے۔ وہ اس کے چہرے پر نظریں جمائے بڑے جذب سے کہہ رہا تھا، اور یکدم ہی اسے ایک بار پھر یہ احساس ہونے لگا کہ وہ وہاں موجود نہیں تھی، اس کی بات نہیں سن رہی تھی۔ اسجد کو لگا وہ ایک بار پھر خود سے باتیں کر رہا تھا۔ تو گائز، یہ تھا پیر کامل کا سین نمبر 10۔ اگلے سین تک کے لیے ہمارے ساتھ اسی طرح بنے رہیے اور ہماری ویڈیوز کو دیکھتے رہیے، اور سبسکرائب، لائک اور کمنٹ کرنا نہ بھولیے، اور کمنٹ میں مجھے ضرور بتاتے رہیے کہ اگر آپ کو کوئی اور ناول سننا ہے تو۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔